पंजाब सरहद से पाक चीन ज़मीनी तिजारत कस्टम हुकाम की अदम तवज्जो के बाइस 2 माह से मुअत्तल है। ताजिर तो परेशान है, लेकिन 400 से ज़ायद मजदूर भी मकरूज़ हो गए। गिलगित बल्तिस्तान की मईशत पर लगने वाली इस संगीन सूरत हाल पर मंजर सिगरी ने मुतल्लिका लोगों के मौक़िफ़ जानने की कोशिश की। देखिए इस रिपोर्ट में। चाइना पाकिस्तान का एक ब्रादर और फिर अच्छे एक फ्रेंडशिप का जो आगाज़ 1985 से जो स्टार्ट हुआ है, वहाँ से आज तक कोशिश ये रहा है कि यहाँ गिलगित बल्तिस्तान की जितनी भी हमारे ट्रेड से रिलेटेड लोग थे, वो बेसिकली शुरू में कोई ट्रेड से हम लोगों का कोई रिलेशन नहीं था। आस्ता आस्ता हम अवेयर हो गए कि जी हमें भी ये कारोबार की तरफ जाना है। बहुत सारे हमारे जितने भी भाई हैं इस जीबी के, इन लोगों ने भी यहाँ पे अपना हिस्सा आगाज किया काम करने का। तो उसमें ये था कि बहुत दफ़ा हमारे अच्छे जो हमारे बड़े थे डेलीगेशंस की शक्ल में चाइना भी गए हैं, पाकिस्तान भी आए हैं। मुख्तलिफ ये ट्रेड को आगे बढ़ाने के लिए बहुत तजावीज़ उन्होंने दिए हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जितनी भी हमारी गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट की अहम जिम्मेदारी है इसमें। हम ट्रेड जो एसोसिएशंस है या चैम्बर्स है, हमारी भी जिम्मेदारी इसमें है कि हमने वक्तन फवक्तन हमने गवर्नमेंट के साथ जहां भी मीटिंग्स हुआ है उसमें इस ट्रेड के हवाले से हमने उनको तजावीज़ दिए हैं। अभी हाल ही में भी हमसे बाकायदा तजावीज़ ले गए हैं फॉरेन अफेयर के थ्रू कि भाई फर्दर जो है आगे मुस्तकबिल में ये ट्रेड को कैसा बेहतर बनाया जा सकता है। तो बहुत सारे तजावीज़ है। अब ये टाइम ऐसा है कि इसमें मैं आपको सारे अगर गिन लूँ तो मेरे ख्याल में वो टाइम हमारे वो ज़ियान होगा। तो अब मैं सिर्फ ये एक मैसेज दूंगा कि हमारी गवर्नमेंट इसमें इनिशिएट ले। चैम्बर्स जो है इस वक्त हर काम के लिए दिन रात हम तैयार हैं कि अगर हुकूमत हमें भी कहे कि किसी जगह में हमारी जरूरत है तो हम भी आएंगे। लेकिन मौका ऐसा है कि इस वक्त हुंजा चैम्बर ने 18 जो हमने दुकानें फ्री ट्रेड जोन जो ताशुगन में हमने स्टार्ट किए हैं पिछले तकरीबन 5-6 महीने से, और हम लोग ज्यादातर एक्सपोर्ट को फोकस करके बैठे हैं। और चाइना ने तकरीबन 200 जो आइटम्स हैं उनकी अब अलाउ किया है, उनकी कुछ लिस्ट जो है हम तक पहुंची है। और कुछ चीजों का अभी हमें इस वक्त हमें डिमांड मिल रहा है कि यहाँ से ये कुछ पाकिस्तान प्रोडक्ट जो है वो चाइना के लिए एक्सपोर्ट करने के लिए। और मुझे ऐसा लग रहा है कि हम इनकी जो डिमांड है वो हम पूरा नहीं कर सकेंगे। ये सिर्फ किसी हुंजा चैम्बर की बस की बात नहीं है। हम गिलगित बल्तिस्तान के जितने भी हमारे ट्रेड के रिलेटेड लोग हैं, हम वो भी इन्वेस्टमेंट करेंगे आने वाले दिनों में। तो इसलिए अब ये है कि 18 ममालिक का जो भी यहाँ पर है इंपोर्ट है या एक्सपोर्ट है इसी बॉर्डर से होना है। हमें फ्यूचर के अंदर हमारे गवर्नमेंट जो है हमें ज्यादातर इसी पे अगर थोड़ी सी तवज्जो दे, वो डेलीगेशन की शक्ल में चाइना जाए, वहां उनके साथ इन जो मुश्किलात है, यहाँ से जो भी हमारे लोग जाते हैं बॉर्डर ट्रेड बॉर्डर अपना जो पास के थ्रू, उनके लिए उस साइड पे भी कुछ मुश्किलात है। वहां जो कस्टम्स है वहां पे भी उनकी जो रवैया है वो ठीक नहीं है। उनकी रवैया को बेहतर करने की जरूरत है। और दूसरा वहां के जो इंतजामिया है, हमारे डीसी होते हैं, उनकी पार्टी का जो सेक्रेटरी है, उन लोगों से भी हमारे जो गवर्नमेंट को बात करने की जरूरत है। और वक्तन फवक्तन उनकी डेलीगेशंस को भी हमारे जीबी में आए, यहाँ पर बैठे और यहाँ से हमारे जो भी सोर्सेज है, हम क्या क्या चीजें जो है जीबी के अंदर जो हमारी पैदावार है वो चाइना को हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इससे हमारे मुल्क के लिए बहुत बड़ी बेहतरी आ सकती है। अगर हम ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट करें तो उससे ये है कि अभी क्राइसिस में हम जा रहे हैं, वैसे भी आप खुद देख रहे हैं कि हमारे रिजर्व जो है कितना जो है इस वक्त डाउन है। तो इसलिए मैं ये आपके प्लेटफॉर्म से ये कहूंगा कि इस एक्सपोर्ट को जो है ना हम बढ़ाएं। बाकी इंपोर्ट पे ये है कि यहाँ पे आप खुद देख रहे हैं कि हालात सुस्त का कितने दिनों से जो है यहाँ पे ट्रेड जो है वो बिल्कुल खामोश पड़ा है। जो हमारे पोर्ट है उसमें कंटेनर्स पड़े हैं, नीचे जो बैगेज में लोग यहाँ से बॉर्डर पास के थ्रू जाते हैं, 7-7, 8-8 बंदे जो है इकट्ठे एक जो गाड़ी लेके आ रहे हैं यहाँ पर, उन बेचारों को जो है 2-2.5 महीने से यहाँ पे वो परेशान बैठे हैं। या तो ये चैम्बर्स जितने भी है इनके साथ ये कस्टम हमारे साथ बैठे और कोई इस तरह की डायलॉग करे कि जनाब किस तरीके से इस पॉलिसी को हम बनाए ताकि आइंदा के लिए ऐसे सिचुएशंस पैदा न हो। लेकिन आज तक कस्टम ने इस हवाले से हमारे चैम्बर्स के साथ उन्होंने कोई राब्ता नहीं किया है।
اب ہم خود کل کا بھی جو ہڑتال تھا ہم نے کوشش کیا ہے کہ اس ہڑتال کو فی الحال میں مؤخر کر دیا گیا ہے. اب انشاءاللہ آج بھی ہمارا ایک نشست ہے, کل بھی ہوگا. کوشش کریں گے کہ اس کو ایک اچھی جو ہے نا وہ پلیٹ فارم یا راستے کی طرف ہم جائیں. ادروائز یہ ملک کے لیے بھی نقصان ہوگا, ہمارے ٹریڈرز کے لیے بھی نقصان ہوگا. پھر حالات جو ہے وہ ہمارے یوتھ جو ہوگی وہ ہمارے قابو میں نہیں ہوتے ہیں. کبھی کہتے ہیں بھائی یہ چیف کلیکٹر نے بلاک کیا ہوا ہے, کبھی کہتے ہیں ممبر BR نے بلاک کیا ہوا ہے. ہم حیران ہیں اس چھوٹے سے پورٹ میں, اس میں پورے سیزن میں پورے سال میں ٹوٹل 1000 کنٹینر بھی نہیں آتے. یہ آٹے میں نمک کے برابر ہے. 1000 تو ٹرانزٹ کے نام پہ کنٹینر غائب ہو جاتے, 1000 سے زیادہ ایک سال میں ٹرانزٹ کے نام پہ کنٹینر غائب ہو جاتے. ہم بالکل ہمارا 0% سمگلنگ ہے. ہمارا کسٹم کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں. ہم جو یہ کہتے ہیں جس طرح بیٹھتے ہیں دیگر پورٹس کی نسبت, جبکہ ہمارے اوپر سیل ٹیکس, انکم ٹیکس ایگزمپٹڈ ہے. ہمارے اوپر جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں. ہم ایک متنازع علاقہ ہے, اس کا جب تک فیصلہ نہیں ہوتا ہے اس کے اوپر پورے ٹیکسز لاگو نہیں ہوتے. آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں میں آزاد کشمیر میں BR نے وہاں جا کے ایک بھیریل لگایا تھا, 2 دن اس کو وہاں کھڑے ہونے نہیں دیا. اگر یہ لوگ بھی ذرا ہوش میں آئیں گے نا, پھر کلیکٹریٹ انہوں نے اللیگلی کلیکٹریٹ بنایا گلگت بلتستان میں, یہاں نہیں بنا سکتے قانون کے طور پر. اچھا اس دن ہمارے ادھر آگے FI نے ریڈ کر کے یہاں پہ غریب لوگ ہیں جن کی دکانیں ہیں ان سے پاکستانی پیسے اور تھوڑا بہت ین اور ڈالر جو بھی تھا ان کو رات کی تاریخی میں اٹھا کے لے کے گئے ہیں. بھائی ہمارے پاس وہ منی چینجر ہی نہیں ہے, ہمارے پاس کوئی اسٹیٹ بینک کی طرف سے پرمیشن ہی نہیں ہے. تو بھائی یہاں ہمارے پاس لوکل لوگ آتے ہیں, ہمارے پاس چائنیز ڈرائیور آتے ہیں, تو ہمارے لوگوں سے کوئی سگریٹ کوئی چینی وغیرہ خرید کے چلے جاتے ہیں تو وہ اپنا ین دے کے چلے جاتے ہیں. اور ہم خود بھی جب چائنا جاتے ہیں تو ہم وہاں اپنا پاکستانی پیسے دیتے ہیں تو وہ دکاندار آسانی سے ریسیو کرتے ہیں, ہمارے پیسے لے کے جاتے ہیں. تو چھوٹی موٹی چیزوں پہ ان کا روزگار چھیننا, اپنی ذاتی طور پر جو یہاں بیٹھتے ہیں ان کے ہائی آفیشلی کوئی ڈائریکشن ان کو نہیں ہوتی ہے, پھر بھی یہ آ کے ان لوگوں کو لوٹنا, ان کو تنگ کرنا, یہ بند کیا جائے. یہاں یہ بے روزگاری مزید بڑھتی جائے گی تو آلریڈی ادھر کے حالات جو ہے ٹھیک نہیں ہے گلگت بلتستان کی, یہ مزید خراب ہوں گے. ہم ریکویسٹ کرتے ہیں آرمی چیف سے اسپیشلی. پچھلے 2 مہینے سے یہ ہمارا جو کام ہے یہاں اسٹک ہوا ہے. تو ہم جتنی ہماری ایسوسیشنز ہے اور جو مادر چیمبر ہے اور جو چیمبرس ہیں ان کے ساتھ ہماری آلموسٹ ملاقات ہو چکی, ان کے ساتھ ہم نے بات کی ہے. کسٹم حکام کے ساتھ بھی ہماری بات چیت ہوئی سلسلے میں. خدا معلوم کہ یہ کہاں سے یہ کام رکا ہوا ہے اور کیوں رکا ہوا ہے یہ آج تک ہمیں پتہ نہیں چل رہا ہے. اس معطلی بڑا اچھا کام چل رہا تھا, یہاں سے بے روزگاری آلموسٹ ختم ہوتی جا رہی تھی, لیکن یہ اچانک یہ کام جو ہے اسٹک ہوا ہے, جس کی وجہ سے یہاں کے چھوٹے تاجر جنہوں نے بینکوں سے قرضے لیے ہیں وہ بہت متاثر ہے, انتہائی پریشان ہے. میں دوبارہ سے حکام والا سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ خدا را اس مسئلے کو سنجیدگی سے لیں اور اس کام کو دوبارہ شروع کروانے کے لیے آپ ہماری مدد کریں. یہ علاقہ ایک حساس علاقہ ہے, یہاں بسنے والے نوجوان بے روزگار ہیں اور پڑھے لکھے نوجوان ہیں, سارے آلموسٹ پوسٹ گریجویٹ نوجوان اس وقت یہاں سے چائنا سے جا کے اپنا مال لاتے اور اس پہ تجارت کرتے ہیں. میری گزارش یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ کل کو کوئی ایسے حالات لا اینڈ آرڈر کے جیسے حالات پیدا نہ ہو. یہ جو گاڑیاں گئی ہیں تو اب جب سامان لے کے آئیں تو خدا را 1 ٹائم ان کو ایک موقع دے کے ان گاڑیوں کو کلیئر کیا جائے. اس وقت گلگت بلتستان کے جو بے روزگار ہمارے جتنے بھی لڑکے ہیں وہ تو تباہی کی دہانے پہ ہیں. آپ کو بیسیکلی سب کو پتا ہے ہمارے پاس اتنا پیسہ نہیں ہوتا, ہم تو بینکوں سے قرضہ لے کے ایک سسٹم چلا رہے ہیں, گھر کی کفالتیں کر رہے ہیں. سارے لڑکے جتنے بھی ہمارے لڑکے ہیں بارڈر پاس پہ کام کرنے والے, جس کو میں نے ایک مشہور نام دیا راشن کارڈ. گلگت بلتستان والوں کو جو بارڈر پاس دیا وہ ہمارے راشن کارڈ, اصول روزگار. ہمارے پاس تو نوکری نہیں ہے. خدا کا ہی شکر ہمارے گلگت بلتستان میں ہوا اور پانی مفت ہے. باقی تو آپ کو پتہ ہے یہاں پہ کوئی انڈسٹری فیکٹری یا ٹیکسٹائل مل نہیں ہے. لے دے کہ یہ پاک چائنا بارڈر ہے جہاں سے ہم اصول روزگار حاصل کرے تھے. پچھلے 2 مہینوں سے ایسا ڈسٹرب ہے, یہ ایسا ڈسٹرب ہے مت پوچھے, سارے پاگل ہو گئے ہیں اور تباہی کی دہانے کے آخری موڈ میں. آپ کو آلریڈی پتہ ہے یہ علاقہ کتنا سینسٹیو علاقہ ہے. حال ہی میں آپ کے سامنے حالات کس موڈ پہ گئے, ایک معمولی سی چنگاری پہ. تو کیا گورنمنٹ آف پاکستان اس گلگت بلتستان کے ساتھ ستلی ماں جیسا سلوک کر کے کوئی ایسا بہت بڑا مسائل پیدا کرنا چاہ رہی ہے کہ یہاں کے بے روزگار لوگوں کے مسائل حل کرنا چاہ رہی ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں. بارڈر پاس کا ایک ایگریمنٹ ہوا 1985 میں, بارٹر سسٹم, مال کے بدلے مال. وہ اپنا مال چھوڑتے ہیں, ہمارا مال نہیں چھوڑتے ہیں, تو یہ پرابلم ہے. دوسرا, حال ہی میں عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے اس وقت جنرل باجوہ آرمی چیف تھے,
उस जमाने में सिक्योरिटी काउंसिल ऑफ पाकिस्तान ने गिलगित बल्तिस्तान को फ्री जोन करार दिया, टैक्स फ्री जोन करार दिया। आज तक हमें ना तो टैरिफ दिया गया, ना हमें उसकी कोई खबर दी कि भाई किन किन चीजों में हमारे टैक्स माफ है। लेकिन यहाँ पे 100% नहीं 500% टैक्स लेते हैं। इधर जलने का भी टैक्स है, खांसने का भी टैक्स है, बोलने का भी टैक्स है। ये सूरत हाल कस्टम पोर्ट इस वक्त पर सूरत हाल ये है, जिसकी वजह से बहुत बड़ी परेशानी। अगर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को वाकई अगर टैक्स चाहिए तो ये टैक्स फ्री जोन आपने करार दिया, आप अपना सिस्टम ले जाके बसर बहरल से आगे लगाओ। ये हम 1000% टैक्स देने को तैयार है, लेकिन हमारे साथ ये जाती नहीं करें। ये इलाका एक तो बयान ही गिलगित बल्तिस्तान है, हमारा कोई वाली वारिस नहीं है, हम नॉन कस्टम पेड लोग हैं, हमारे साथ ये जुल्म जाती नहीं करें। यहाँ पे हर मजदूर डेली काम चला तो तकरीबन 2-2.5 हज़ार रुपया कमाते हैं। तकरीबन ये 2 महीने से काम न चलने की सूरत पे तकरीबन हर मजदूर को ऊपर 40-50 हज़ार होटलों में कर्जा मैंने खुद 52 हज़ार देना है, ठीक है, कमरा का किराया अलग। तो तकरीबन 1500 से लेके 2-2.5 हज़ार तक हमारा डेली का मजदूरी यहाँ चलता था। अब ये 2 महीने काम डिस्टर्ब होने की वजह से हमारा ये जो इनकम था ये अभी तक नुकसान में है। वही रेट अभी 2023 में भी वही रेट हमें मिल रहा है। नेक्स्ट साल पे हम लोगों ने स्ट्राइक के ज़रिए से अपना एक कारोबारी भाइयों से अपना जेब से ये खुद 5,000 रुपये हमें काम कोर्ट का ड्राई कोर्ट का रेट से अलावा हमें दे रहे हैं। बाकी ड्राई कोर्ट का जो रेट है वो हमें 2014 से अब तक वही रेट ही मिल रहा है। उसमें भी हमारा गुजारिश है कि हमें आगे पहुँचना चाहिए। जिंदाबाद।